दूसरे के ऊपर खुद कीचड़ बूंद से किसी को कीचड़ उछालने की जरूरत चाहेंगी और जब मीडिया हाउसेस के मालिकान चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। 2023 देखते हैं तो हम एक दायरे के अंदर ही सफर कर रहे हैं और पता नहीं ये दायरे का सफर जो है वो हमारा कब खत्म होगा। कभी एक जमात की हिमायत तो दूसरी की मुखालफत, जब कभी आप चाहेंगी और जब मीडिया हाउसेस के आप लोग मालिकान चाहेंगे, और जब ये सियासतदान अपने आप को मजबूत करेंगे, जब आप झुकना बंद करेंगे, जब आप खुद फैसले लेंगे, कसूर आप सियासतदानों का है। में आप लोग मैराथन प्रोग्राम कर रहे थे 24 घंटे, आप लोग कीचड़ उछाल रहे थे सियासतदानों के ऊपर, आप लोग पाकिस्तान के सियासी निजाम को बदनाम कर रहे थे, आप लोग जमहूरी जो एक दूसरे के ऊपर खुद कीचड़ बूंद से किसी को कीचड़ उछालने की जरूरत नहीं है। निहाल हाशमी साहब, आप देखें, आप लोगों के बिजनेस इंटरेस्ट थे, कमर्शियल्स मिल रहे थे, मैराथन प्रोग्राम चल रहा था 24 घंटे। आपके टीवी चैनल के कमर्शियल्स बंद कर दें, आप इनको कमर्शियल्स ना दिया करें ताकि ये ताना ना सुनने को मिले। यहाँ तक पहुंचाने में बड़ा हिस्सा डाला है। जो मीडिया है वही मीडिया आवाम को दिखा रहा है और आपको इसीलिए मौका दिया है ना कि आप आके सही बताएं। फिर जो मीडिया देखता है लेकिन ये कीचड़ हम नहीं उछाल रहे। अरे कीचड़ सियासतदान नहीं उछालता एक दूसरे के ऊपर। अपने आप को इतना मजबूत करें ना सर। नहीं, आप लोग आपको सिर्फ निहाल हाशमी साहब वो तज्जिया पसंद है जिसमें आपकी अच्छाई हो, आपकी तारीफ हो। अगर आप तनकीद करेंगे तो वो बर्दाश्त नहीं होता। ये तो पुरानी बात है, नई बात नहीं है। आपका हक तनकीद, मैंने बात ही की, आपको एंट्रो देखिए कितना बुरा लगा। मैं तो कह रही हूं कि हम एक दायरे में घूम रहे हैं सर, इससे हमें निकलने की जरूरत है। इसका सबसे ज्यादा नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है और आपके बेहतर समझते हैं। मैं चाहता हूं कि आप प्रोग्राम करें, आप नहीं, पर्टिकुलर नॉट यू, anyone whosoever। आप लोग मौका ही नहीं देते, आप इन इश्यूज से हमें निकलने ही नहीं देते। और ये ऐसे इश्यूज हैं जिनका एक आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मजबूरी है इन पे बात करना। बात करें पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर पे, आप पाकिस्तान के नौजवानों पे बात करें, आप किसानों पे बात करें। सर मैं एक आम आदमी की बात करती हूँ, अब एक आम आदमी की बात करते हैं। निहाल हाशमी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब को एक आम आदमी की बात हो, मुझे पता है आप इसका बहुत बेहतरीन जवाब देंगे। सर मियां साहब हफ्ता हो गया है और आप खुद भी वकील हैं सर, थोड़ी देर के लिए हम मियां नवाज शरीफ साहब को भी एक आम आदमी कंसिडर कर लेते हैं। निहाल हाशमी साहब, क्या ख्याल है कि मियां साहब अगर एक आम आदमी होते तो क्या उनको उस तरह का रिलीफ मिलता है जैसे कि गुज़िश्ता 10 दिनों में उनको मिला है, जो कि पीटीआई को एतराजात हैं या सवालात आपकी मुखालिफ सियासी जमातें उठा रही हैं? सर बिल्कुल मिलता, मैं खुद प्रोडक्टिव बेल लेके देता हूं। मैं अभी चंद दिन पहले एक केस था हमारा बैंकिंग केस में, उस बंदे ने अपील ही नहीं किया, टाइम बार्ड हो गया, वो मुझे रशीद का केस, और वो फिर गए, हमने कहा जी दे, हमने सीधा हाई कोर्ट में लिया है, मैंने लिया है जनाब, मैंने लिया है। वो सर वो सजा याफ्ता था, एब्सकॉन्डर था, उसके लिए भी जी वो सजा याफ्ता था। एब्सकॉन्डर ही के लिए तो होता है, सजा याफ्ता के लिए तो होता है, ये मुजरिम के लिए ही होता है, आपके मेरे लिए थोड़ी होता है। उसकी एब्सेंस में नवाज शरीफ साहब को कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ नहीं मिला, बल्कि मैं तो समझता हूँ कि बेंच को चाहिए था कि नैब वालों से पूछते कि जब केस ही नहीं बनता था, जब मरियम को इस केस में बरी कर दिया गया, तो इस केस को आपने कैसे खोल के रखा और चला रखे? पाकिस्तान के लोगों का पैसा जाया किया आपने, अरबों रुपया जाया किया, कभी ब्रॉडशीट को आपने इंगेज किया, कभी नेशनल क्राइम एजेंसी को इंगेज किया, खोदा पहाड़ निकला पनामा से लेकर के क्या मिल गया पाकिस्तान के वसाइल, पाकिस्तान के आम आदमियों केस नहीं चलाए गए। इस वक्त ये बताइएगा कि ये नैब की भी आपने बात की सर, ये नैब के साथ क्या जादू हुआ है? क्योंकि इस वक्त लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुद्दई और डिफेंडेंट, वकील सफाई और जो ये प्रोसिक्यूटर है, ये सभी मियां साहब के हक में दलाइल दे रहे हैं सर। तो ये रातों रात तो ये बगैर किसी जादू के तो नहीं होगा। क्यों नहीं दे? आप मुझे एक बात बताएं, अगर पारस खुर्शीद बहुत अच्छा प्रोग्राम करते हैं तो मैं आपके हक में दलाइल तो दूंगा ना। बात सारी है कि अगर नवाज शरीफ के खिलाफ एक भी मुबैना सबूत होता, वो वॉल्यूम 1 होता, वॉल्यूम 2 होता, ब्रॉडशीट से लेके आ जाते, नेशनल क्राइम एजेंसी से लेके आ जाते, सवाल ये है कि तब्दीली कैसे आ गई? ये नैब तो आपके खिलाफ बड़े लंबे लंबे रिमांड ले रहा था, इंक्वायरी स्टेज पे गिरफ्तार कर रहा था। जबानी कलामी जब इमरान खान साहब कहते थे कि हम इसको छोड़ेंगे नहीं, ये चोट डाकू, अरे भाई उनसे पूछा जाए कि अगर आपके पास कोई सबूत है 1 रुपए का तो आप ले आते ना, 1 रुपए का। आपको शर्मिंदा होना चाहिए उन निजाम को जो निजाम ने एक इनोसेंट प्राइम मिनिस्टर को जेल में डाला, पाकिस्तान को जेल में डाला। 2013 के बाद पाकिस्तान की मईशत, माशरत, इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमी सबको बर्बाद कर दिया। आप खुद भी वकील हैं सर, आपके ख्याल में इमरान खान को क्या आप समझते हैं कि जमानत मिलनी चाहिए? और सर इनके वकला ये कह रहे हैं कि साइफर का जो मतन है, जो उसके मंदरजात हैं, उसके ऊपर तो कोई बात ही नहीं कर रहा। जो डोनाल्ड लू और जो सफीर असद मजीद की गुफ्तगू जो बातें हैं उसके ऊपर कोई बात ही नहीं कर रहा। इमरान खान खुद कह रहे हैं मेरे खिलाफ ये साजिश थी। तो
آپ وکیل ہیں, آپ بھی بہتر اس پہ بتا سکتے ہیں نا ذرا, کیوں نہیں ان کو اس میں ریلیف مل رہا؟ یہ مل سکتا کے خلاف نہیں, ملک کے خلاف. وہ کہتے ہیں میری حکومت گرائی تھی. پارس, عمران خان صاحب وہ واحد آدمی ہے جن کو بلینکٹ بیل آرڈر جن کے لیے کیا گیا تھا, جو گاڑی میں بیٹھے ہوتے تھے اور وہاں گاڑی میں ان کا وہ کروا دیا گیا تھا. وہ کیا ہوتا ہے؟ وہی ہوتا ہے جو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ نادرا نے میاں صاحب کا کیا تھا کہ وہی نہیں سر, تو بلینکٹ ان کو بیل دیا ہے. آپ کو پتا ہوگا کہ عمر عطا بندیال صاحب نے کہا تھا ان کو کوئی گرفتار ہی نہ کیا جائے. سارے کیس میں انہوں نے بلینکٹ ان کو دیا تھا. یہ تو پاکستان کی تاریخ کا پہلا ایسا واقعہ ہے. اور آپ نے جو باتیں, کیا آپ نے پوچھا تھا؟ میں نے پوچھا تھا ضمانت کیوں نہیں, ریلیف کیوں نہیں مل رہا آپ کے خیال میں؟ اور وہ کہتے ہیں سائفر کتنی ہوتی. میں سمجھتا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ قاضی فائز عیسی صاحب کے آنے کے بعد پاکستان کی عدالتوں میں ایک امید ہے کہ ہر عدالت, ہر جج انڈیپینڈنٹ ہے اور وہ اپنے فیصلے میں خود مختار ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کے وکلا محنت سے جا کے کام کرے تھے, کہ سائفر کیس میں یہ نہیں بات ہو رہا ہے کہ اس کے اندر متن کیا تھا. سائفر آپ کو پتا ہے ایک بڑا کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ ہوا کرتا ہے جس کو ہر آدمی پڑھتا بھی نہیں, ہر آدمی ڈیکوڈ بھی نہیں کر سکتا, اور وہ جب میسج چلا جاتا ہے تو اس کے بعد اس کو ڈسٹروائے کر دیا جاتا ہے. اگر عمران خان صاحب نے اس کو پولیٹیکلی یوز کیا, اور سائفر چلان کا حصہ بھی نہیں ہے اور فائل کا حصہ بھی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں ان کے وکلا کو سائفر دیا نہیں جا رہا, جو کہ بنیادی چیز ہے مقدمے میں. دیکھیے جب مقدمہ شروع ہوگا, جب چلان کے بغیر تو مقدمہ نہیں ہو سکتا ہے. چلان جب اس میں کریں گے, اس سے کے بعد ان کو کاپی سپلائی کی جائے گی. چلان دے دیا, اس کے 6 دن جرم بھی عائد کر دی, ان کو سائفر نہیں دے رہے, تو پھر کاپی سپلائی کیا ہوگا؟ نہیں, یہ ناممکنات میں سے دیکھیے ان میں کاپیز تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ جب آئیں گے تو ان کے گواہان اس میں کیا بات کریں. کاپی سپلائی کے بغیر تو کچھ نہیں ہو سکتا نا. یہ تو 100% ریٹن آن دا وال ہے. ٹھیک ہے, نئی چیز تو ہے نہیں. چلان میں لکھا ہوا ہوگا, اگر چلان میں نہیں ہے, اگر چلان میں اس کا ذکر نہیں ہے تو اس کا فائدہ اٹھائیں. وہ اس کا فائدہ اٹھائیں نا, پھر اپنی قابلیت دکھائیں کہ جناب اس میں چلان میں اس کا یہی کہہ رہے ہیں وہ ہائی کورٹ میں. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی. پارس چاند زیب صاحبہ بے تشریف فرماتی. سوال کیا گیا نہال ہاشمی سے کہ آج کل غیر متوقع اور بالکل جس کو کہتے ہیں کہ غیر یقینی ریلیف دیا جا رہا ہے نواز شریف کو, پی ایم ایل این کو, جس پر نہال ہاشمی کافی تپ گئے, ان کو تپ چڑھ گئی اس بات پر کہ کیوں کہا گیا کہ نواز شریف کو غیر معمولی ریلیف دیا جا رہا ہے, بلکہ یہ ایک نارمل چیز ہے, جس پر وہ میڈیا ہاؤسز پر, میڈیا پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کرنے لگے. پارس جان زیب صاحبہ نے ان کو آئینہ دکھایا کہ یہ سارا گند اور یہ کیچڑ سیاستدان اچھالتے ہیں, نہ کہ میڈیا ہاؤسز. سیاستدان اگر ٹھیک کام کریں گے تو میڈیا وہی کچھ دکھائے گا, خود سے کچھ نہیں دکھا سکتا. تو اگر سیاستدان ہی کچھ ٹھیک نہیں کریں گے پھر تو لازمی سی بات ہے میڈیا اس کو ہائی لائٹ ضرور کرے گا کہ یہ گند مچایا جا رہا ہے, یہ گند پھیلایا جا رہا ہے. کیسے نیب نے جو ہے چھٹی دے دی نواز شریف صاحب کو, اس کے علاوہ پی ایم ایل این کے اور رہنماؤں کو چھٹی دے دی گئی. حالانکہ آپ نے دیکھا ماضی کے اندر اسی نیب نے نواز شریف کے خلاف کیس بنایا, مریم نواز صاحبہ کے خلاف کیس بنوایا, تو کیا یہ کیس نہیں بنتا تھا؟ انہوں نے ویسے ہوا میں بنا دیا. جب اب ان کو دوبارہ وطن واپس آئے تو ان کو بری کر دیا گیا تمام کیسز سے, اور غیر معمولی قسم کا جس کو کہتے ہیں ریلیف دیا گیا. دوسری جانب جو الیکشن کے حوالے سے بات چیت کی جا رہی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ تمام سیاسی پارٹیوں کو نہیں دی جا رہی, بلکہ پی ایم ایل این کے ساتھ اسپیشل ٹریٹمنٹ برتا جا رہا ہے سب کی جانب سے. تو میرے خیال سے یہ سوال اٹھیں گے اس وقت تک جب تک تمام سیاسی پارٹیوں کو, تمام سیاسی قوتوں کو جو ہے اپنا لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی. اور اس کے لیے مجھے لگتا ہے ضرورت ہے تمام سٹیک ہولڈر کو مل بیٹھنے کا, تاکہ مل کر بیٹھیں اور اس پر بات کریں. اور آج پی ایم ایل این کی جانب سے ٹکٹ کی تقسیم کا ایک سلسلہ بھی شروع ہو گیا, انٹرویوز لینا شروع کر دیے ہیں. سعد رفیق صاحب لاہور کے اندر انٹرویو لے رہے ہیں, پنڈی کے اندر میاں صاحب خود انٹرویو لے رہے ہیں. تو اب اس سے بھی کچھ آئے گا سامنے, تو اس سے ایک فضا جو ہے پیدا ہو رہی ہے کہ الیکشن کی جانب ہم انشاءاللہ بڑھ رہے ہیں. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.